कुलुसियों के नाम पौलुस रसूल का खत बाब 1। ये खत पौलुस की तरफ से है जो अल्लाह की मर्जी से मसीह ईसा का रसूल है। साथ ही ये भाई तीमुथियुस की तरफ से भी है। मैं कुलिस्से शहर के मुकद्दस भाइयों को लिख रहा हूँ जो मसीह पर ईमान लाए हैं। खुदा हमारा बाप आपको फजल और सलामती बख्शे। जब हम आपके लिए दुआ करते हैं तो हर वक्त खुदा अपने खुदावंद ईसा मसीह के बाप का शुक्र करते हैं, क्योंकि हमने आपके मसीह ईसा पर ईमान और आपकी तमाम मुकद्दसीन से मोहब्बत के बारे में सुन लिया है। आपका ये ईमान और मोहब्बत वो कुछ जाहिर करते हैं जिसकी उम्मीद आप रखते हैं और जो आसमान पर आपके लिए महफूज रखा गया है। और आपने ये उम्मीद उस वक्त से रखी है जब से आपने पहली मर्तबा सच्चाई का कलाम यानी अल्लाह की खुशखबरी सुनी। ये पैगाम जो आपके पास पहुंच गया पूरी दुनिया में फल ला रहा है और बढ़ रहा है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ये आप में भी उस दिन से काम कर रहा है जब आपने पहली बार इसे सुनकर अल्लाह के फजल की पूरी हकीकत समझ ली। आपने हमारे अजीज हम खिदमत इफ्रास से इस खुशखबरी की तालीम पा ली थी। मसीह का ये वफादार खादिम हमारी जगह आपकी खिदमत कर रहा है। उसी ने हमें आपकी उस मोहब्बत के बारे में बताया जो रूहुल कुदुस ने आपके दिलों में डाल दी है। इस वजह से हम आपके लिए दुआ करने से बाज नहीं आए, बल्कि ये मांगते रहते हैं कि अल्लाह आपको हर रूहानी हिकमत और समझ से नवाज कर अपनी मर्जी के इल्म से भर दे, क्योंकि फिर ही आप अपनी जिंदगी खुदावंद के लायक गुजार सकेंगे और हर तरह से उसे पसंद आएंगे। हाँ, आप हर किस्म का अच्छा काम करके फल लाएंगे और अल्लाह के इल्म व इरफान में तरक्की करेंगे और आप उसकी जलाली कुदरत से मिलने वाली हर किस्म की कुव्वत से तक़वियत पाकर हर वक्त साबित कदमी और सब्र से चल सकेंगे। आप खुशी से बाप का शुक्र करेंगे जिसने आपको उस मीरास में हिस्सा लेने के लायक बना दिया जो उसकी रोशनी में रहने वाले मुकद्दसीन को हासिल है, क्योंकि वही हमें तारीकी के अख्तियार से रिहाई देकर अपने प्यारे फर्जंद की बादशाही में लाया, उस वाहिद शख्स के अख्तियार में जिसने हमारा फिदिया देकर हमारे गुनाहों को माफ कर दिया। अल्लाह को देखा नहीं जा सकता, लेकिन हम मसीह को देख सकते हैं जो अल्लाह की सूरत और कायनात का पहलौठा है, क्योंकि अल्लाह ने उसी में सब कुछ खल्क किया, खाह आसमान पर हो या जमीन पर, आंखों को नजर आए या ना, खाह शाही तख्त, कौमें, कुव्वतें, हुक्मरान या अख्तियार वाले हों। सब कुछ मसीह के जरिए और उसी के लिए खल्क हुआ। वही सब चीजों से पहले है और उसी में सब कुछ कायम रहता है, और वो बदन यानी अपनी जमात का सर भी है। वही इब्तदा है, और चूंकि पहले वही मुर्दों में से जी उठा, इसलिए वही उनमें से पहला उठा भी है, ताकि वो सब बातों में अव्वल हो। क्योंकि अल्लाह को पसंद आया कि मसीह में उसकी पूरी मामूली सुकूनत करे, और वो मसीह के जरिए सब बातों की अपने साथ सुलह करा ले, खा वो जमीन की हो खा आसमान की, क्योंकि उसने मसीह के सलीब पर बहाए गए खून के वसीले से सुलह सलामती कायम की। आप भी पहले अल्लाह के सामने अजनबी थे और दुश्मन किसी सोचकर बुरे काम करते थे, लेकिन अब उसने मसीह के इंसानी बदन की मौत से आपके साथ सुलह कर ली है, ताकि वो आपको मुकद्दस, बेदाग और बेइल्जाम हालत में अपने हुजूर खड़ा करे। बेशक अब जरूरी है कि आप ईमान में कायम रहें, कि आप ठोस बुनियाद पर मजबूती से खड़े रहें और उस खुशखबरी की उम्मीद से हट न जाएं जो आपने सुन ली है। ये वही पैगाम है जिसकी मुनादी दुनिया में हर मखलूक के सामने कर दी गई है और जिसका खादिम मैं पौलुस बन गया हूँ। अब मैं उन दुखों के बाद खुशी मनाता हूँ जो मैं आपकी खातिर उठा रहा हूँ, क्योंकि मैं अपने जिस्म में मसीह के बदन यानी उसकी जमात की खातिर मसीह की मुसीबतों की वो कमियां पूरी कर रहा हूँ जो अब तक रह गई हैं। हाँ, अल्लाह ने मुझे अपनी जमात का खादिम बनाकर ये जिम्मेदारी दी
کہ میں آپ کو اللہ کا پورا کلام سنا دوں، وہ راز جو ازل سے تمام گزری نسلوں سے پوشیدہ رہا تھا لیکن اب مقدسین پر ظاہر کیا گیا ہے، کیونکہ اللہ چاہتا تھا کہ وہ جان لیں کہ غیر یہودیوں میں یہ راز کتنا بیش قیمت اور جلالی ہے۔ اور یہ راز ہے کیا؟ یہ کہ مسیح آپ میں ہے، وہی آپ میں ہے جس کے باعث ہم اللہ کے جلال میں شریک ہونے کی امید رکھتے ہیں۔ یوں ہم سب کو مسیح کا پیغام سناتے ہیں، ہر ممکنہ حکمت سے ہم انہیں سمجھاتے اور تعلیم دیتے ہیں تاکہ ہر ایک کو مسیح میں کامل حالت میں اللہ کے حضور پیش کریں۔ یہی مقصد پورا کرنے کے لیے میں سخت محنت کرتا ہوں۔ ہاں، میں پوری جدوجہد کر کے مسیح کی اس قوت کا سہارا لیتا ہوں جو بڑے زور سے میرے اندر کام کر رہی ہے۔ کلوسیوں کے نام پولس رسول کا خط باب 2۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ جان لیں کہ میں آپ کے لیے کس قدر جانفشانی کر رہا ہوں، آپ کے لیے، لودیکیا والوں کے لیے اور ان تمام ایمانداروں کے لیے بھی جن کی میرے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی۔ میری کوشش یہ ہے کہ ان کی دلی حوصلہ افزائی کی جائے اور وہ محبت میں ایک ہو جائیں، کہ انہیں وہ ٹھوس اعتماد حاصل ہو جائے جو پوری سمجھ سے پیدا ہوتا ہے۔ لیکن میں چاہتا ہوں کہ وہ اللہ کا راز جان لیں۔ راز کیا ہے؟ مسیح خود، اسی میں حکمت اور علم و عرفان کے تمام خزانے پوشیدہ ہیں۔ غرض خبردار رہیں کہ کوئی آپ کو بظاہر صحیح اور میٹھے الفاظ سے دھوکہ نہ دے، کیونکہ گو میں جسم کے لحاظ سے حاضر نہیں ہوں لیکن روح میں آپ کے ساتھ ہوں، اور میں یہ دیکھ کر خوش ہوں کہ آپ کتنی منظم زندگی گزارتے ہیں، کہ آپ کا مسیح پر ایمان کتنا پختہ ہے۔ آپ نے عیسیٰ مسیح کو خداوند کے طور پر قبول کر لیا ہے، اب اس میں زندگی گزاریں، اس میں جڑ پکڑیں، اس پر اپنی زندگی تعمیر کریں، اس ایمان میں مضبوط رہیں جس کی آپ کو تعلیم دی گئی ہے، اور شکر گزاری سے لبریز ہو جائیں۔ محتاط رہیں کہ کوئی آپ کو فلسفانہ اور محض فریب دینے والی باتوں سے اپنے جال میں نہ پھنسا لے۔ ایسی باتوں کا سرچشمہ مسیح نہیں بلکہ انسانی روایتیں اور اس دنیا کی قوتیں ہیں، کیونکہ مسیح میں الوہیت کی ساری معموری مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے، اور آپ کو جو مسیح میں ہیں اس کی معموری میں شریک کر دیا گیا ہے۔ وہی ہر حکمران اور اختیار والے کا سر ہے۔ اس میں آتے وقت آپ کا ختنہ بھی کروایا گیا، لیکن یہ ختنہ انسانی ہاتھوں سے نہیں کیا گیا بلکہ مسیح کی پرانی فطرت اتار دی گئی۔ آپ کو بپتسمہ دے کر مسیح کے ساتھ دفنا دیا گیا اور آپ کو ایمان سے زندہ کر دیا گیا، کیونکہ آپ اللہ کی قدرت پر ایمان لائے تھے، اسی قدرت پر جس نے مسیح کو مردوں میں سے زندہ کر دیا تھا۔ پہلے آپ اپنے گناہوں اور نامختون جسمانی حالت کے سبب سے مردہ تھے، لیکن اب اللہ نے آپ کو مسیح کے ساتھ زندہ کر دیا ہے۔ اس نے ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ ہمارے قرض کی جو رسید اپنی شرائط کی بنیاد پر ہمارے خلاف تھی، اسے اس نے منسوخ کر دیا۔ ہاں، اس نے ہم سے دور کر کے اسے کیلوں سے صلیب پر جڑوایا۔ اس نے حکمرانوں اور اختیار والوں سے ان کا اسلحہ چھین کر سب کے سامنے ان کی رسوائی کی۔ ہاں، مسیح کی صلیبی موت سے وہ اللہ کے قیدی بن گئے اور انہیں فتح کے جلوس میں اس کے پیچھے پیچھے چلنا پڑا۔ چنانچہ کوئی آپ کو اس وجہ سے مجرم نہ ٹھہرائے کہ آپ کیا کیا کھاتے پیتے یا کون کون سی عیدیں مناتے ہیں، اس طرح کوئی آپ کی عدالت نہ کرے۔ اگر آپ حلال کی عید یا سبت کا دن نہیں مانتے، یہ چیزیں تو صرف آنے والی حقیقت کا سایہ ہی ہیں، جبکہ یہ حقیقت خود مسیح میں پائی جاتی ہے۔ ایسے لوگ آپ کو مجرم نہ ٹھہرائیں جو ظاہری فروتنی اور فرشتوں کی پوجا پر اصرار کرتے ہیں، بڑی تفصیل سے اپنی رویاؤں میں دیکھی ہوئی باتیں بیان کرتے کرتے ان کے غیر روحانی ذہن خواہ مخواہ پھول جاتے ہیں۔ یوں انہوں نے مسیح کے ساتھ لگے رہنا چھوڑ دیا، اگرچہ وہ بدن کا سر ہے۔ وہی جوڑوں اور پٹھوں کے ذریعے پورے بدن کو سہارا دے کر اس کے مختلف حصوں کو جوڑ دیتا ہے۔
यूं पूरा बदन अल्लाह की मदद से तरक्की करता जाता है। आप तो मसीह के साथ मरकर दुनिया की कुव्वतों से आजाद हो गए हैं। अगर ऐसा है तो आप जिंदगी ऐसे क्यों गुजारते हैं जैसे कि आप अभी तक इस दुनिया की ममलिकत हैं? आप क्यों इसके अहकाम के ताबे रहते हैं? मसलन इसे हाथ न लगाना, वो न चखना, ये न छूना। इन तमाम चीज़ों का मकसद तो ये है कि इस्तेमाल होकर ख़त्म हो जाए। ये सिर्फ इंसानी अहकाम और तालीमात हैं। बेशक ये अहकाम जो गढ़े हुए मजहबी फ़राइज़, नाम नहाद फरोतनी और जिस्म के तहत दबाव का तकाजा करते हैं, हिकमत पर मुबनी तो लगते हैं लेकिन ये बेकार हैं और सिर्फ जिस्म ही की ख्वाहिशात पूरी करते हैं। कुलुसियों के नाम पौलुस रसूल का खत, बाब 3। आपको मसीह के साथ जिंदा कर दिया गया है, इसलिए वो कुछ तलाश करें जो आसमान पर है, जहां मसीह अल्लाह के दाहिने हाथ बैठा है। दुनियावी चीजों को अपने ख्यालों का मरकज ना बनाएं, बल्कि आसमानी चीजों को, क्योंकि आप मर गए हैं और अब आपकी जिंदगी मसीह के साथ अल्लाह में पोशीदा है। मसीह ही आपकी जिंदगी है। जब वो जाहिर हो जाएगा तो आप भी उसके साथ जाहिर होकर उसके जलाल में शरीक हो जाएंगे। चुनांचे उन दुनियावी चीजों को मार डालें जो आपके अंदर काम कर रही हैं। ज़नाकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुरी ख्वाहिशात और लालच। लालच तो एक किस्म की बुत परस्ती है। अल्लाह का गजब ऐसी ही बातों की वजह से नाजिल होगा। एक वक्त था जब आप भी इनके मुताबिक जिंदगी गुजारते थे, जब आपकी जिंदगी इनके काबू में थी। लेकिन अब वक्त आ गया है कि आप ये सब कुछ यानी गुस्सा, तैश, बदसलूकी, बुहतान और गंदी जुबान खस्ता हाल कपड़े की तरह उतार कर फेंक दें। एक दूसरे से बात करते वक्त झूठ मत बोलना, क्योंकि आपने अपनी पुरानी फितरत उसकी हरकतों समेत उतार दी है। साथ साथ आपने नई फितरत पहन ली है, वो फितरत जिसकी तजदीद हमारा खालिक अपनी सूरत पर करता जा रहा है, ताकि आप उसे और बेहतर तौर पर जान लें। जहाँ ये काम हो रहा है वहाँ लोगों में कोई फर्क नहीं है, खा कोई गैर यहूदी हो या यहूदी, मख्तून हो या नामख्तून, गैर यूनानी हो या सकूती, गुलाम हो या आज़ाद, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिर्फ मसीह ही सब कुछ और सब में है। अल्लाह ने आपको चुनकर अपने लिए मखसूस व मुक़द्दस कर लिया है। वो आपसे मोहब्बत रखता है, इसलिए अब तरस, नेकी, फरोतनी, नर्म दिली और सब्र को पहन लें। एक दूसरे को बर्दाश्त करें और अगर आपकी किसी से शिकायत हो तो उसे माफ कर दें। हाँ, यूं माफ करें जिस तरह खुदावंद ने आपको माफ कर दिया है। इनके अलावा मोहब्बत भी पहन लें, जो सब कुछ बांध कर कामिलियत की तरफ ले जाती है। मसीह की सलामती आपके दिलों में हुकूमत करे, क्योंकि अल्लाह ने आपको इसी सलामती की जिंदगी गुजारने के लिए बुलाकर एक बदन में शामिल कर दिया है। शुक्रगुजार भी रहें। आपकी जिंदगी में मसीह के कलाम की पूरी दौलत घर कर जाए। एक दूसरे को हर तरह की हिकमत से तालीम देते और समझाते रहें। साथ साथ अपने दिलों में अल्लाह के लिए शुक्रगुजारी के साथ ज़बूर, हम्द व सना और रूहानी गीत गाते रहें। और जो कुछ भी आप करें, खास ज़बानी हो या अमली, वो खुदावंद ईसा का नाम लेकर करें। हर काम में उसी के वसीले से खुदा बाप का शुक्र करें। बीवियों, अपने शौहर के ताबे रहें, क्योंकि जो खुदावंद में है उसके लिए यही मुनासिब है। शौहरों, अपनी बीवियों से मोहब्बत रखें, उनसे तल्ख मिजाजी से पेश न आए। बच्चों, हर बात में अपने माँ बाप के ताबे रहें, क्योंकि यही खुदावंद को पसंद है। वालिदों, अपने बच्चों को मुश्तिल न करें, वरना वो बेदिल हो जाएंगे। गुलामों, हर बात में अपने दुनियावी मालिकों के ताबे रहें, न सिर्फ उनके और उन्हें खुश रखने के लिए खिदमत करें, बल्कि खुलूस दिली और खुदावंद का खौफ मानकर काम करें। जो कुछ आप करते हैं उसे पूरी लगन के साथ करें, इस तरह जैसा कि आप न सिर्फ इंसानों की बल्कि खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं। आप तो जानते हैं कि खुदावंद आपको इसके मुआवजे में वो मीरास देगा
جس کا وعدہ اس نے کیا ہے۔ حقیقت میں آپ خداوند مسیح کی ہی خدمت کر رہے ہیں، لیکن جو غلط کام کرے اسے اپنی غلطیوں کا معاوضہ بھی ملے گا۔ اللہ تو کسی کی بھی جانبداری نہیں کرتا۔ کلوسیوں کے نام پولس رسول کا خط، باب 4۔ مالکو، اپنے غلاموں کے ساتھ منصفانہ اور جائز سلوک کریں۔ آپ تو جانتے ہیں کہ آسمان پر آپ کا بھی مالک ہے۔ دعا میں لگے رہیں اور دعا کرتے وقت شکر گزاری کے ساتھ جاگتے رہیں۔ ساتھ ساتھ ہمارے لیے بھی دعا کریں تاکہ اللہ ہمارے لیے کلام سنانے کا دروازہ کھولے اور ہم مسیح کا راز پیش کر سکیں۔ آخر میں اسی راز کی وجہ سے قید میں ہوں۔ دعا کریں کہ میں اسے یوں پیش کروں جس طرح کرنا چاہیے کہ اسے صاف سمجھا جا سکے۔ جو اب تک ایمان نہ لائے ہوں ان کے ساتھ دانشمندانہ سلوک کریں۔ اس سلسلے میں ہر موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ کی گفتگو ہر وقت مہربان ہو، ایسی کہ مزہ آئے اور آپ ہر ایک کو مناسب جواب دے سکیں۔ جہاں تک میرا تعلق ہے، ہمارا عزیز بھائی تخیکس آپ کو سب کچھ بتا دے گا۔ وہ ایک وفادار خادم اور خداوند میں ہم خدمت رہا ہے۔ میں نے اسے خاص کر اس لیے آپ کے پاس بھیج دیا تاکہ آپ کو ہمارا حال معلوم ہو جائے اور وہ آپ کی حوصلہ افزائی کرے۔ وہ ہمارے وفادار اور عزیز بھائی انیسموس کے ساتھ آپ کے پاس آ رہا ہے، وہی جو آپ کی جماعت سے ہے۔ دونوں آپ کو وہ سب کچھ سنا دیں گے جو یہاں ہو رہا ہے۔ ارسترخس جو میرے ساتھ قید میں ہیں آپ کو سلام کہتا ہے، اور اسی طرح برنباس کا کزن مرکس بھی۔ آپ کو اس کے بارے میں ہدایات دی گئی ہیں۔ جب وہ آپ کے پاس آئے تو اسے خوش آمدید کہنا۔ عیسیٰ جو یوستس کہلاتا ہے آپ کو سلام کہتا ہے۔ ان میں سے جو میرے ساتھ اللہ کی بادشاہی میں خدمت کر رہے ہیں صرف یہ 3 مرد یہودی ہیں، اور یہ میرے لیے تسلی کا باعث رہے ہیں۔ مسیح عیسیٰ کا خادم افراس بھی جو آپ کی جماعت سے ہے سلام کہتا ہے۔ وہ ہر وقت بڑی جدوجہد کے ساتھ آپ کے لیے دعا کرتا ہے۔ اس کی خاص دعا یہ ہے کہ آپ مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہیں، کہ آپ بالغ مسیحی بن کر ہر بات میں اللہ کی مرضی کے مطابق چلیں۔ میں خود اس کی تصدیق کرتا ہوں کہ اس نے آپ کے لیے سخت محنت کی ہے، بلکہ لودیکیا اور ہیراپولس کی جماعتوں کے لیے بھی۔ ہمارے عزیز ڈاکٹر لوکا اور دیماس آپ کو سلام کہتے ہیں۔ میرا سلام لودیکیا کی جماعت کو دینا، اور اسی طرح تمفاس کو اس جماعت سمیت جو اس کے گھر میں جمع ہوتی ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد دھیان دیں کہ لودیکیا کی جماعت میں بھی یہ خط پڑھا جائے، اور آپ لودیکیا کا خط بھی پڑھیں۔ ارخپس کو بتا دینا خبردار کہ آپ وہ خدمت تکمیل تک پہنچائیں جو آپ کو خداوند میں سونپی گئی ہے۔ میں اپنے ہاتھ سے یہ الفاظ لکھ رہا ہوں۔ میری یعنی پولس کی طرف سے سلام۔ میری زنجیریں مت بھولنا۔ اللہ کا فضل آپ کے ساتھ ہوتا رہے۔